बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं मेरे साथ बहन भाई? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे, खुशबाश होंगे। अल्लाह ताला शाबाद रखे, हर मुश्किल से आसान रखे। इस प्यारी दुआ दे नाल अज दी वीडियो दा कर देगा। अज दी वीडियो शुरू करने तो पहले एक छोटी जी अर्ज कि जेडे भैन भाइयों ने साडा जमीला आपी चैनल को सबसक्राइब नहीं किया, सबसक्राइब कर लो, बेल का बटन प्रेस कर लो ताकि हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन हर वक्त मेरे बहन भाइयों तक मिल सके। तो अच्छा जी, अज की वीडियो इस तरीके की है कि अज इफ्तारी कराउण दा साडी भैन ने साडे जिम्मे लाया सी। देग लगे पकान ते राजा भी आ गया होया, देग चक्कण गया वा ते चूल्हा अपना रख गया। तो वीडियो के नाल जुड़ के रहना मेरे भैन भाइयों ने। इंशाअल्लाह अगला जो भी सीन होया अपने भैन भाइयों ने शेयर करना। अच्छा जी, समान जड़ा वा देखदा लै आंदा वा ते आ लगे जी टमाटर ते हरी मिर्च, किलो टमाटर ते किलो हरी मिर्च ते ए जी प्याज, हल्दी पाउडर, गरम मसाला। तो दही का किलो भी ते राजे ने लिखा तो किलो दही होने मंगा लो। हाँ जी, ए जी बिरयानी मसाला, मंजी बाहर गाड़ा 10 किलो चावल आ ते 2 किलो है क्योंकि चावल करके चावल पा दे 12 किलो रख दा ते प्याज भी कर दे चावल के रात ने हाँ चावल मारे चावल लगे बादल भी ले आंदा मोटर चला दो। इन्होंने भाजी भेज दिया हुने। अच्छा चलो चल तो अच्छा जी, चावल जोड़े भें दिते ते सना बेटी बर्तन धोंदी पई, सदे पापा लगे अग जालन। हाँ जी माशाल्लाह, अज शाम तक चलो रोजे होंगे सारे जियां के रोजे स्टार हो जाएंगे नाले चलो ये साडी ड्यूटी सी अज भुगत जाएगी। बाहर धुप सी बहुत ज्यादा, फिर इस करके असीं इत्थे रख लिया क्योंकि करते हैं कि अल्लाह ताला उस भैन दा सारा जेड़ा इंतजाम कीता अपनी बारगाह च कबूल करे। आमीन। हुण धोने जी असीं जी गोश्त। अच्छा जी, भाजी लगे आ प्याज कट्टन ते छिल के रख लए आ ते आ दही भी लै आंदी है ते हुण लगे असीं चिकन धोन ते परत लै लई। अच्छा जी, माशाल्लाह प्याज की कटाई शुरू हो गई है क्योंकि इन्हों का हाथ माशाल्लाह बहुत स्पीड से हुंदा वा। साडे वर्गे डरदे ही रहिंदे आ प्याज किदां कट्टिए। अच्छा जी, टमाटर हरी मिर्च कट्टन लग पे। टमाटर कहते जरा थोड़े जिहा होर लियाओ ते उधरों दूसरा अदरक का पाउडर ते लसन का पाउडर उहदा उन्होंने याद भुल गया सीगा ते हुण बच्चे लैन गए होर ते आ जी देग रख दी उपर घ्यो ऐड कर दिता वा। अच्छा जी, जरा सारा समान है जरा पैन दिया अल्लाह खैर करे। हाँ जी, पा लो मिर्च।
प्याज ऐड हो गया। अच्छा जी, गोश्त होने लगा पैन विच। तो अच्छा जी, टमाटर मिर्च मसाला सारा पै चलिया। अच्छा ये चावल ਜਿਹੜੇ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੁਣ ਲੱਗੇ ਆ ਧੋਣ। मसाला तैयार हो गया। वो पानी पै गया, हर शय तैयार होई पई, बस चावल खाने विच। अच्छा जी, अदरक का पाउडर नहीं, फिर मेरे लसन का पाउडर जो वो लै आंदा सी, तो फिर कहते चलो यही बहुत मिर्चा फ्रिज च रख दें, या मोटे मोटे खलारे जो चक दें। तो अच्छा जी, कोले जेह्ड़े उप्पर पान डे ते दम दे दिता वा। अल्लाह पाक जी कबूल करे साडी इस भैन दी इन्नी मेहनत की हुई जड़ी, ते पढ़ाई भी माशाअल्लाह काफ़ी सारी मंगाई हुई थी। ते मौलवी साहब उन्होंने बुलावांगे, पहले दिन खत्म दवावांगे इंशाअल्लाह ताला। उस तो बाद फिर ਜਿਹੜੇ ਕੋਈ ਇੱਥੇ ਜੀ ਹੋਏ ਰੋਜ਼ੇ ਇਫਤਾਰ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਕਰਾ ਦਾਂਗੇ, ਬਾਕੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੇਜ ਦਾਂਗੇ। ਤੇ ਫਰੂਟ ਜਿਹੜਾ ਵਾ ਹੁਣ ਮੈਂ ਲੈਣ ਚੱਲਿਆ ਵਾਂ, ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਰੋਜ਼ੇ 'ਚ ਕਾਫੀ ਸਾਰਾ ਟਾਈਮ ਰਹਿੰਦਾ, ਤੇ ਫਰੂਟ ਸ਼ਹਿਰ ਲੈਣ ਚੱਲਿਆ, ਲੈ ਕੇ ਆਨੇ ਜਿੱਦਾਂ ਫਰੂਟ ਕੱਢਾਂਗੇ इंशाअल्लाह, ਨਾਲ सारा इंतजाम अगला भी जो है इंशाअल्लाह खान पाई शेयर करेंगे। तो अच्छा जी माशाल्लाह दम हो गया वा, चावल भी माशाल्लाह बहुत प्यारे हो गए हैं। रात कितने है ओ पर भाई आप होना इन उत्तो दे के परात। तो अच्छा जी माशाल्लाह देग ला के इत्थे रख दी। असा दे पापा गए फ्रूट लैन, फ्रूट लैके आंदे आ, फिर जिस तरह तैयार करते अपने भैन भाइयों शेयर करते। तो अच्छा जी लैके आंदा वा फ्रूट, ए जी है अपना अमरूद, ते ए केले, ए खजूरा, खरबूजे, ते ए जी सेब, यानी कि सारिया आइटमां जिहड़ियां नाल रख लियां, नाल ग्रेवी रखियां वा। टाइम माशाअल्लाह होन दिया वा, ते असीं क्या टाइम नाल फटाफट बना लिया तैयार कर। तो अच्छा जी खजूरा माशाअल्लाह इन्नियां ही प्यारियां वा। उधरों सेब, रात माशाअल्लाह सेबां दी हो गई, केल अपना अमरूद, सेब, केला केला, खरबूजा, गडेरियां भी। तो अच्छा जी पौना दे के उपर असीं ढकदे हैं इन्हां नूं, ते रोज़े का टाइम हो रहा वा, तो फिर जिद्दां माशाअल्लाह तैयारी होंदी देख ले। अच्छा जी कारी साहब आ गए हैं, तो हम लगे माशाअल्लाह खत्म देन, ते असां दे पापा चावल पाउण लगे, तो माशाअल्लाह खत्म शरीफ हुंदा वा, फिर अल्लाह करके अपने बने भाइयों नाल शेयर कर ये खत्म जरा साडी बाजी आ उन्हां दे वास्ते जेड़ा उन्हां दी पूरी फैमिली वास्ते मैं रोज़ा इफ्तारी चलाए उन्हां ने, उन्हां दे हक विच भी एक पढ़ाई साडे कोल आ साडियो पढ़ाई 5 घरान पा के मैं दिखानी है। الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس
من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجن. اکرام تمام صحابہ کرام تابعین تمام درجہ بدرجہ پیش کرتے ہیں. خصوص نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم آمین آمین ہماری قبر اس خیرات کرام اعلان پاک بارکہ میں آمین نیک خواہشات نیک حاجات نیک تمنا نیک آرزو آمین جس خاتون نے یا اللہ یہ اہتمام کیا آج رمضان مبارک تاریخ کا انتظام کیا ان کی نیک خواہشات نیک حاجات نیک تمنا نیک آرزو پوری فرما جو ان کی تکلیف ہے پریشانیاں دور فرما آمین ان کے گھر میں کچھ سے بڑھ قرآن فرما اتفاق محبت سے دل بس کرنے کی توفیق عطا فرما آمین یا رب العالمین یہ دنیا کی اگر تو نے نیک عطا فرمائی سے تیرے پاک بندوں کو کھلا رہے ہیں ان کو جنت کی نعمت دے اعلیٰ نعمت عطا فرما آمین ان کا نعمت بدل عطا ادا فرما مالک مولا اس کے رات کو پاک پر آمین یا رب العالمین زندگی بس کرنے کی توفیق عطا فرما آمین اس کے رات کو پاک پر حاصل کا سے شیطان کے سربراہ کی جرم سے محفوظ فرما یا رب العالمین اس کار میں خصوصی برکت اور رحمت کا نزول مالک مولا کرم نوازی فرما نبی علیہ السلام کے توسط سے یا رب العالمین ہم سب کو ماہ رمضان مبارک کے مقدس مہینے کا ذکر کرنے کی توفیق عطا فرما اس میں زیادہ سے زیادہ عبادت نماز قرآن پاک کی تلاوت کی اولاد درود ابراہیمی پڑھنے کی توفیق عطا فرما مالک مولا اس کے پاک بارگاہ میں قبول منظور فرما ان کے حق میں یا اللہ جو بھی دعا مانگ رہے ہیں قبول فرما جاری انت مقصودین اللہ تقیلتی انت مقصودین لا الہ الا انت سبحانک صلی اللہ تعالی آمین. جی میں مندر میں تو اچھا جی ماشاء اللہ لگے ہن گھر گھر وچ بھیجن واسطے چھاپاں چ پا کے باقی اللہ پاک خیر کرے اللہ پاک ہاں جی جنہیں منہ پی جان گے اللہ خیر کرے اُنہ ہی اجر وا ہاں جی مہمان بھی ماشاء اللہ آ گئے ہیں ہاں جی اج 3 بچے ہیں انہوں واسطے پاؤن لگے ہاں جی اللہ تعالیٰ قبول کرے سارا بھی دینا تھوڑا تھوڑا بچوں کٹ کے اچھا جی آ جائے فروٹ ہے تھوڑا جہا یہ گھر واسطے مہمانوں کی اپنے نہیں رکھ لیا